बीइंग अ मदर्स एंड बीइंग अ पेरेंट्स, हम ये सोचते हैं कि हमारे बच्चे हमारी बात क्यों नहीं मानते, हमारी बात क्यों नहीं सुनते। हमारी चंद आदतों और कुछ गलतियों की वजह से बच्चे ज़िद्दी और नाफरमान हो जाते हैं। कौन सी ऐसी गलतियां हो रही होती हैं जिसकी वजह से हमारी मोहब्बत के बावजूद बच्चे नसीहत को सुनकर इग्नोर कर रहे होते हैं। वक्त के साथ साथ बच्चों में ज़िद और हठधर्मी इस कदर बढ़ती चली जाती है कि कभी माँ नरमी और कभी माँ सख्ती इख्तियार करती है, लेकिन रिज़ल्ट हमेशा उल्टा निकलता है। ये बातें हर माँ को हर वक़्त परेशान करती हैं, जो दिन-रात अपने बच्चों के लिए एफ़र्ट कर रही होती है, जद्दोजहद कर रही होती है, घर के काम तो चले हर माँ ने करने ही होते हैं, लेकिन एज़ अ मदर ये हो रहा होता है कि बच्चे इस तरह क्यों रिएक्ट कर रहे हैं। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ इस तरह के मेजर पॉइंट शेयर करूँगी, डिस्कस करूँगी, जिन पॉइंट को आप मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट हैं जिनको आप सुनकर आप अपने बच्चे को बेहतर पर्सनैलिटी और बिहेवियर को इम्प्रूव और ख़ुद चेंज होता देखेंगी। अस्सलाम वालेकुम माय डियर सिस्टर, होपफुली आप ठीक होंगे। वेलकम टू माय चैनल। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? और सुनाएं कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद है कि अपनी खैर बरकत को इंजॉय कर रहे होगे, अल्लाह ताला की नेमतों को इंजॉय कर रहे होगे। जी हाँ, आज के आते हैं टॉपिक की तरफ। तो आज का जो टॉपिक है वो इस तरह की जो कौन-कौन सी छोटी-छोटी सी गलतियाँ हैं जो हम कर रहे होते हैं और हमें खुद भी पता नहीं होता कि हमारे बच्चे क्यों इतनी ज़िद्दी और रिस्पेक्टेबल क्यों बिहेव शो करते हैं। जी हाँ, सम टाइम इस तरह होता है कि हम जो सबसे ज़्यादा मोस्ट इम्पोर्टेंट मुझे पॉइंट लगता है वो शाउटिंग है। यानी कि बच्चों पे चीखना-चिल्लाना, उन पे डाँट-डपट करना और जनाब सबके सामने उनको डाँटना, इस तरह वो मिसबिहेव जो हमारा होता है ना, वो बच्चे उसी तरह रिएक्ट करते हैं हमारे साथ। सबसे पहले जो देती हूँ ना, वो चिल्ड्रन रिलेशनशिप को हम किस तरह इम्प्रूव कर सकते हैं, वो यही है कि हम सबसे पहले बच्चों से नरम लहजे के साथ बात करें। उनकी बात सुनें, उनको अपनी सुनाएँ, उनके ऊपर बिला वजह चीखें-चिल्लाएँ नहीं। अक्सर मदर्स ये होती हैं, कह रही होती हैं कि हमारे बच्चे तो हमारी सुनते ही नहीं हैं। वो आपके बच्चे हैं, आपकी सुनेंगे। सबसे पहले आपको खुद अपनी इस आदत को ख़त्म करना चाहिए। दूसरी जो वो ये समझती हूँ बात है कि ब्रेकिंग प्रॉमिस, यानी कि वादे को पूरा ना करना। सम टाइम इस तरह होता है कि हम अपने बच्चों को छोटे-छोटे प्रॉमिस कर लेते हैं कि जी हाँ, आप ये वो करोगे तो हम आपके लिए अच्छी गिफ्ट देंगे। यानी कि सम टाइम इस तरह होता है कि हम आपको बाहर खाने पे लेके जाएँगे, आपको एक टॉय मिलेगा। हर पेरेंट्स अपनी इस्तीदाद के मुताबिक बच्चों के साथ प्रॉमिस कर रहे होते हैं और सम टाइम इस तरह होता है कि हम वो प्रॉमिस पूरा नहीं करते बच्चों को, तो हम कह देते हैं, लेकिन वो प्रॉमिस जब पूरा नहीं होता तो क्या होता है कि हमारे बच्चे हमें नेक्स्ट टाइम इस तरह बिहेव शो करते हैं कि आप तो हमारी बातें मानते ही नहीं हैं, तो हम ये क्यों करें। ये चीज़ें जो होती हैं ना, ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो बच्चों में अनसिक्योरिटी लेकर आती हैं। और थर्ड नंबर पे जो मैं आपसे बात मुझे लगता है कि वो ज़रूर मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं कि हम कंपैरिज़न करते हैं। हम अक्सर पेरेंट्स अपने बच्चों के साथ दूसरे बच्चों का कंपैरिज़न कर रहे होते हैं कि जी हाँ, ये देखें ये बच्चा तो इतना ही अच्छा है, ये पढ़ रहा है, ये अपने अच्छा रिज़ल्ट शो कर रहा है, और आप देखें आप क्या कर रहे हो, आप कहाँ खड़े हो। तो इस तरह से कंपैरिज़न बच्चे को डैमेज करता है, उनकी फ़िज़िकल एक्टिविटी, उनकी ब्रेन एक्टिविटी को बिल्कुल डैमेज कर रहा है। उसके ज़हन में ये चीज़ें आ जाती हैं, हम तो ये कर ही नहीं सकते, हमारे पेरेंट्स तो हमारे साथ किसी तरह भी खुश नहीं होंगे। लेकिन आप यकीन करें, ये इतना मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात है कि मैंने खुद अपने घर में ये चीज़ों को महसूस किया है। इसीलिए मैं आपसे भी यही कहूँगी कि अपने बच्चों को कभी भी किसी के साथ कंपैरिज़न मत करें। उसके सामने ये कहें कि नहीं आप तो बहुत अच्छे हो, माशाल्लाह आप कर सकते हो, इट्स ओके यार, इस दफ़ा नहीं तो नेक्स्ट टाइम से। ये थोड़े-थोड़े से मीठे बोल होते हैं जो आपकी बच्चे की पर्सनैलिटी पर बहुत ज़्यादा असर डालते हैं। और एक पॉइंट और जो है, जो मेरे नज़दीक सबसे ज़्यादा है, बीइंग अ पेरेंट्स, हम क्या करते हैं कि हम खुद तो चेंज नहीं होते, हम अपनी जो घर के माहौल है उसको चेंज नहीं करते। हमारा घर का वैल्यू सिस्टम कैसा है, हम उनके सामने ब्रांड्स की बातें कर रहे होते हैं और जनाब दूसरों की लाइफ़स्टाइल को डिस्कस कर रहे होते हैं, और ख़ुद हम उन पे घर में वो माहौल बच्चों को नहीं देते। तो बच्चे क्या करते हैं, एहसास कमतरी में आते हैं। सिर्फ़ आप बच्चों से अपनी बात करें, अपनी जो वैल्यू है, जो घर का माहौल है उसको डिस्कस करें। पीसफुल माहौल बच्चे को और घर के मर्द को हमेशा ही अच्छा लगता है। और ये यकीन करें कि एक कामयाब औरत वही होती है जो सबसे पहले अपने घर को देखती है, अपने बच्चों को देखती है
اور جناب یہ شام کا ٹائم تھا اور ہم نکل گئے واک پر، تو سوچا کیوں نہ تھوڑا سا موڈ فریش ہو جائے۔ آج کل اسلام آباد کا ویدر بھی بہت زیادہ خوبصورت ہو رہا ہے، اور ساتھ ساتھ جب واک ہو جاتی ہے نا تو آپ یقین کریں سارے دن کی تھکاوٹ اتر جاتی ہے۔ اچھا جی، لیٹس موو ٹاپک۔ اچھا جی، اس کا جو میسٹ امپورٹنٹ ہے، ہم اپنے بچوں کو اپریشیٹ نہیں کرتے، ہم بس یہ کہتے ہیں تم تو نہیں کر سکتے۔ چھوٹے چھوٹے سے جملے ہیں جو ہمارے بچوں کو سن کے خود بہت اچھے لگتے ہیں، جیسے کہ یو آر اے بیسٹ، آپ کر سکتے ہو، ڈونٹ کمپیریزن ادر چائلڈ۔ ہم نے کبھی بھی نہیں کرنا دوسرے بچے کے ساتھ اپنے بچے کا موازنہ، صحیح ہے۔ اور جو ہم ماشاء اللہ، انشاء اللہ، ہوگا، کیوں نہیں ہوگا، اس طرح کے جو چھوٹے چھوٹے جملے ہوتے ہیں نا، یہ آپ یقین کریں بچے کی پرسنالٹی کو بہت زیادہ چینج کرتے ہیں۔ جی ہاں، اور سم ٹائم اس طرح ہوتا ہے کہ ہم بچوں کو ہر دفعہ ہی انکار کرتے ہیں، وہ بچوں کو اتنی زیادہ انکار سننے کی عادت ہو جاتی ہے نا کہ ہم وہ چیزیں جو کرنا چاہتے ہیں نہیں کر پاتے بچوں کے سامنے۔ سم ٹائم اس طرح ہوتا ہے کہ ہم بچوں کو وہ چیز دلا سکتے ہیں لیکن نہیں دلانا چاہتے، کہ ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم نہیں، یہ بچے کے لیے صحیح نہیں ہے۔ تھوڑا سا ان کو خود بھی ان چیزوں کو ہینڈل کرنے کی عادت ہونی چاہیے، تبھی ان کو پتہ لگے گا کہ کیا ہمارے لیے چیز اچھی ہے کیا نہیں، ان کو فیصلہ لینے کی عادت ہوگی۔ آپ یقین کریں 5 سال کے بچے کہیں نہیں جاتے، وہ اپنی مدر کے ساتھ جاتے ہیں اور اپنی مدر کو ہی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہماری مدر کس طرح بول رہی ہے، کس طرح اٹھ رہی ہے، کس طرح بیٹھ رہی ہے، اور ان کی برین ایکٹیویٹی آپ یقین کریں گی کہ وہ اسی طرح چل رہی ہوتی ہے جس طرح وہ اپنی ماں کو دیکھتے ہیں، اپنے باپ کو دیکھتے ہیں۔ تو یہ چھوٹے چھوٹے سے جو ہم پوائنٹس ہیں جو ان کو ہم اگنور کر رہے ہوتے ہیں، اور آپ ان چھوٹے چھوٹے پوائنٹس پہ اگر ورک کریں گے نا تو آپ خود اپنے بچے کو چینج ہوتا دیکھیں گی۔ سب سے پہلے جو لرننگ پوائنٹ ہے نا وہ یہی ہے کہ آپ نے 5 سال تک بچوں کے سامنے کوئی نیگیٹیوٹی والی بات نہیں کرنی، ہمیشہ پازیٹیو رہنا ہے، اللہ کی رضا کی باتیں کرنی ہے، اللہ کو پسند کی باتیں کرنی ہے، دین کو چھوٹی چھوٹی باتوں میں لے کر آنا ہے۔ اور اس طرح کی جو باتیں ہوتی ہیں نا، یہ بہت زیادہ آپ کو پازیٹیو رکھتی ہیں اور بچے کو پازیٹیو رکھتی ہیں۔ یہ دیکھیں جی، ویدر اتنا خوبصورت ہو رہا ہے اور اتنی زیادہ ٹھنڈ تھی، اور میرے بیٹے نے خود کہا کہ ماما میں نے آئس کریم کھانی ہے۔ میں نے کہا ڈونٹ وری، آپ کھاؤ، پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ آپ کا فیصلہ غلط تھا یا صحیح تھا، کیونکہ ماشاء اللہ اب یہ بڑا ہو رہا ہے، اور چھوٹی چھوٹی سی باتیں ہیں جو ہم ان کی مان لیتے ہیں کہ نہیں، آپ کو وہ پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کا فیصلہ غلط تھا یا صحیح، آپ ڈیسیجن لے سکتے ہو اپنے لیے۔ تو جناب اس کے ساتھ ہی چلتے ہیں ٹاپک کی طرف۔ جی ہاں، شام ہو گئی تھی، اور شام کا سفر جو ہوتا ہے نا وہ بہت زیادہ خوبصورت ہوتا ہے، اور یہ شام مجھے اتنی پسند ہے، اتنی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کریں اتنا ہی کم ہے۔ پوائنٹس میں جو بھی میں نے آپ کے ساتھ باتیں ڈسکس کی ہیں، آپ یقین کریں اس میں سے اگر آپ بھی ایک بھی پوائنٹ لرن کر لیتی ہیں تو آپ اپنے بچے کی پرسنالٹی کو خود چینج ہوتا دیکھیں گی، اس کی جو آپ قابل انسان اس کو خود بنا سکتی ہیں، کوئی دوسرا نہیں بنائے گا آپ کے بچے کو قابل۔ اس کے ساتھ ہی جناب یہ دیکھیں شام کا ٹائم ہم جیسے ہی واپس آئے تو ٹھنڈ زیادہ پڑ گئی تھی، ہسبینڈ صاحب کہنے لگے کہ آپ ہیٹر آن کر دو۔ ہیٹر آن کیا، ماحول کو تھوڑا سا کوزی سا کیا، روم ٹیمپریچر کو تھوڑا سا نارمل کیا۔ اس کے بعد جناب جب ٹھنڈ لگنا اسٹارٹ ہوگی تو سوچا کیوں نہ بچوں کو کچھ گرم گرم بنا کے کھلایا جائے، تو ساتھ ہی میں نے پھر سوپ بنایا، سوپ کے ساتھ ہی ایگ بوائل کر لیے۔ اور جناب اس طرح کی جو ہر چیزیں ہوتی ہیں نا یہ بچوں میں بہت زیادہ ضروری ہوتی ہیں کہ ہمارا ایز اے مدر، ہماری مائیں ہمارے لیے ایفرٹ کر رہی ہیں۔ تو امید ہے کہ آپ کو آج کے ولاگ پسند آیا ہوگا۔ اگر میری باتوں میں سے کچھ بھی باتیں آپ کو پسند آتی ہیں اور جناب کچھ بھی آپ پوائنٹ لرن کر لیتے تو آپ یقین کریں کہ یہ سب سے بڑی خوشی کی بات ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں، خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ حافظ۔